जी बिल्कुल मुश्किल नहीं हो रही है। बिल्कुल जो बातें कराची में करते हैं, जो इस्लामाबाद में करते हैं, वो गिलगित में करने पड़े। इसमें तो कोई मुश्किल नहीं। अलबत्ता इलेक्शन कमीशन ने और वफाकी हुकूमत ने ज़रूर गिलगित बल्तिस्तान को एक अलग मुल्क डिक्लेयर की है, जहाँ सियासी रहनुमाओं के लिए एनओसी की ज़रूरत पड़ती है। भाई तो सीधे सीधे पासपोर्ट लो और वीज़ा लगाना शुरू कर दो। गिलगित की बाइयों को तो कराची में कोई पाबंदी नहीं आते, मगर कराची की और बाकी पाकिस्तान के जब गिलगित जाते हैं तो उसके लिए एनओसी दरकार होती है। और फिर सद के जाओ इलेक्शन कमीशन गिलगित बल्तिस्तान का न जाने कौन से मोहरे उधर बिठाए गए। ऐसे लोगों को आप इलेक्शन करा रहे हैं तो बस सीधे सीधे बोल दे भाई ग्राउंड हमारा है, सब हमारा है, फॉर्म 47 तैयार है, आ जाए भाई जिसने भी कुछ करना है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि एक बदकिस्मती है कि मुस्लिम लीग नून जिस तरह से इलेक्शन कराना चाहती है। और आज नवाज शरीफ साहब का जब मैं न्यूज़ पढ़ रहा था कि वहाँ जाएंगे, किसी जलसे से खिताब नहीं करेंगे, खाली कैंडिडेट से मिलेंगे। लेकिन मीडिया भी बड़ी जालिम है। जालिम से मुराद ये कि बड़ी शरारती है। उन्होंने फिर भी नवाज शरीफ साहब का पीछा नहीं छोड़ा और नवाज शरीफ साहब ने वही गिलेश रखे कि भाई मुझे निकाला, आप खामोश थे, किसी ने कुछ नहीं बोला। तो आखिर वो दिल की बातें एक मरतबा नवाज शरीफ साहब की फिर जबान पे आ गई। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये धांधली का एक तरीका है। और जो आपने बिलावल साहब की बात की है, बिलावल साहब ने ज़रूर ये बात कही है कि आप फॉर्म 45 काबू में रखें। यानी फॉर्म 45 जो पिछले इलेक्शन में 9 सीटें एमसी छीनी गई, आप उसको काबू रखें। बाकी वफाक से इस्लामाबाद से हम लड़ेंगे कि उसी का फॉर्म 47 भी बना के आपको दे दें। साकिब साहब। जी मंदोखेल साहब, ये बताइएगा कि दूसरे लफ्ज़ों में आपकी जो पूरी गुफ्तगू है उसका लुबे लुबाब मुझे ये नज़र आता है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ आप जो है वो इशारा कर रहे हैं कि फिर जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन कमिश्नर, जो इलेक्शन कमीशन है, उस पर भी एतराज़ पीपल्स पार्टी का, पंजाब से पुलिस वाले बुलाने पर भी एतराज़। तो क्या आपको ये लगता है कि 8 फरवरी 2024 की जो तारीख पंजाब में हमें नज़र आई वो दोहराई जा सकती है? नहीं, ये मेरा इशारा नहीं है। मैं तो सीधी सीधी बात कर रहा हूँ, मुस्लिम लीग नून की बात कर रहा हूँ, वफाकी हुकूमत की बात कर रहा हूँ, पंजाब हुकूमत की बात कर रहा हूँ। मैं तो इशारे की बात करता ही नहीं हूँ, मैं हमेशा खुली बात करता हूँ। मैं ये समझ रहा हूँ कि ये सारे आप देख रहे हैं एक ही मुल्क है, गिलगित भी हमारा हिस्सा है, कश्मीर भी हमारा हिस्सा है। और आपने एनओसी सिस्टम शुरू किए, तो इसका क्या मतलब है कि अपने मुल्क के अंदर जो है ना आप सियासी लीडरों की एनओसी जारी करते हैं। और फिर अगर सियासी आप एनओसी जारी करते हैं और आपने गिलगित बल्तिस्तान को अलग मुल्क तस्वर कर लिया है, तो फिर पंजाब से पुलिस क्यों? या मेरे नज़र में तो गिलगित बल्तिस्तान वफाकी टेरिटोरी है, तो वफाकी जो मंदोखेल साहब, आप इत्तेहादी हैं मरकजी हुकूमत के साथ, उनके साथ बात कर लेना, इसमें गिला शिकवा करने की क्या जरूरत है? आप बात कर लें जी, हमें लेवल प्लेइंग फील्ड दें। बिलावल साहब ने भी कहा है पिछली दफा 9 सीटें हम छीन गए। आप अगर मुझे ताना देने के साथ साथ मुझे जुमला कंप्लीट होने दे। कादर मंदोखेल साहब, आपकी कितनी सीटें आपको वहाँ पे नजर आ रही हैं? अब तो बड़े मियाँ साहब खुद मैदान में उतर आए हैं, तो आप समझते हैं कि बड़े मियाँ साहब के मैदान में उतरने से कोई गेम बदल जाएगी? क्योंकि मुस्लिम लीग नून का दावा है, ये इख्तियार वली साहब का दावा है कि वहां पर तो हम क्लीन स्वीप कर रहे हैं। नवाज शरीफ साहब तो अपना टुकड़ा लेके वापस गए, जबकि उनके ऊपर पाबंदी थी कि वो जलसे से खिताब नहीं करेंगे, मगर फिर भी उनको जाके मीडिया ने मजबूर करके और जाके ये सारी बातें वो तो अपना मुकदमा लड़ रहे हैं। नवाज शरीफ साहब का गिलगित के इलेक्शन से क्या लेना देना? वो तो गिलगित के आवाम कह रहे थे मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। दूसरा उनका एक लफ्ज़ है कि अगर मुझे टाइम मिल जाता तो हम हालात बदल देते। और कितना टाइम चाहिए? 5वां बजट है। वो गिलगित बल्तिस्तान वालों को भी ताने दे रहे थे कि मुझे निकाला गया, तुम खामोश क्यों थे? वो तो ताने देने गए, वो तो अपना दुकड़ा सुनाने गए, वो इलेक्शन कैंपेन के लिए तोड़ी गए। वो बेचारे पाकिस्तान में तो नहीं बोलने दे रहे। आज़ाद को गिलगित में भी जाके मीडिया ने उसका पीछा नहीं छोड़ा और जाके ये सारी बातें वो गिलवाई है। और फिर दूसरी बात वो ये कहता है कि मेरे जाने के बाद कोई काम नहीं हुआ। तो ये तो चार्जशीट है शहबाज शरीफ साहब की दोनों हुकूमतों का, ये तो चार्जशीट है इनके अपने वज़ीर आला हाफिज रहमान को, तो वो अपने लोगों को चार्जशीट कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं हमारा। ठीक है। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि अगर फॉर्म 45 जो आपके वोटर्स हैं वो उसका बंदोबस्त कर लेते हैं और बिलावल साहब फॉर्म 47 का बंदोबस्त नहीं कर पाते, जिस तरह का आप शिकवा कर रहे हैं या आपको महसूस हो रहा है कि मसला हो जाएगा,
تو پھر ہم دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی اسلام آباد میں جواب دیتے ہوئے حکومت سے علیحدہ ہو جائے؟ 2/3 میجارٹی موجود ہے، 170 ڈائریکٹ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ MNA موجود ہے، 169 درکار ہے وزیر اعظم کی سیٹ کے لیے۔ کابینہ کا حصہ نہیں ہے، ان کی مشاورت میں نہیں ہے، ان کی بجٹ میں ہم نہیں ہے، ان کی تمام اس میں نہیں ہے۔ اور یہ سر مشاورتی کمیٹی ہے سر، نہیں پیپلز پارٹی کی مشاورتی کمیٹی ہے، بجٹ کے حوالے سے آپ نے مشورے دیے ہیں۔ او بھائی تارڑ میرے چھوٹے بھائی، نہ کرے ہم پہ سارے کیچڑ نہ اچھالے۔ بھائی کون سی کمیٹی؟ قومی اسمبلی کی جو فائننس کمیٹی ہے، وہ ہمارے میں نے اس کا چیئرمین ہے نوید قمر صاحب، وہ کہتا ہے کچھ نہیں ہے، نہ ریکوری ہے نہ کچھ ہے، گورکھ دھندا ہے۔ اور اسی وجہ سے 5 تاریخ کو جو دونوں ایوان کا جو اجلاس بلا ہے، حکومت نے سوچ سمجھ کے ان کو مؤخر کرنا پڑا الیکشن کے بعد، کہ ان کو پتہ ہے کہ IMF نے GST جو ہے نا 18 سے 19% کا مطالبہ کی ہے، پیٹرول مزید مہنگا ہوگا، مہنگائی تو ہو رہی ہے، تو اس چیز سے بچنے کے لیے انہوں نے الیکشن کے بعد بجٹ لانے کی جو ہے نا وہ اعلان کر دیا۔ اس سے کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ وہ تباہی تو لا رہا ہے۔ رانا صاحب جو ہے وہ بھی آپ کے خلاف ہو گئی ہے، پھر دوبارہ سے بولنا شروع ہو گئی ہے، کہتے ہیں گورنر بھی ہمارا لاؤ، اور پیپلز پارٹی ہمیں بلیک میل کرتی ہے، گنڈا گردی کرتی ہے۔ دیکھیں بلیک میل تو ہم نہیں کرتے، مگر جس کے اوپر بلیک میل ہو، جس کے اوپر میل ہو، انہی کے اوپر انگلیاں تو اٹھے گی۔ جی ثاقب صاحب۔ اچھا مندوخیل صاحب، ایک چیز بتائیے گا کہ کل فاروق ستار صاحب کہہ رہے تھے کہ جو کامران ٹیسوری صاحب ہیں وہ ریڈ لائن ہے، وہ بجٹ میں ووٹ نہیں دیں گے وفاقی حکومت کو اگر وفاقی حکومت بحال نہیں کرتی ان کو بطور گورنر۔ تو MKM کی یہ جو انہوں نے ریڈ لائن کہا ہے، یا MKM کی جو یہ دھمکی ہے، کیا واقعی MKM کی دھمکی کو وفاقی حکومت سیریس لے گی؟ ثاقب بشیر صاحب، آپ کو بھی پتا ہے کہ فاروق ستار صاحب اکیلا آدمی ہے، ایک ان کے ساتھ کامران ٹیسوری ہے۔ آپ مجھے بتا دو کہ اس پروگرام میں، اس پریس کانفرنس میں خالد مقبول صدیقی صاحب یا مصطفیٰ کمال صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں ان کو سیریس لوں؟ ایک سنگل آدمی ہے، اپنی وزارت کے لیے باغ دوڑ کر رہے ہیں جو ان کو نہیں مل رہی ہے، باقی 2 گروپوں نے وزارت حاصل کر لی ہے۔ آپ اتنا سیریس نہ ہو جائے اس بیچارے کے۔ اور پھر میں یہ کہوں گا کہ کامران ٹیسوری جو ہے نا، اس کو لگانا یا گورنر کا جو استحقاق ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہے، وہ لگا لے، کسی کو لگا لے، مگر کامران ٹیسوری جو سندھ میں سازش کرے تھے یا سندھ کے خلاف سازشیں کرے تھے، ہم نے ضرور اس کی شکوہ کی ہے وفاقی حکومت سے، اور وفاقی حکومت نے ہٹا دی ہے۔ اب وفاقی حکومت پھر اسی سازش میں خود کو ملوث کرنا چاہتی ہے تو لگا لے، پیپلز پارٹی تو یقیناً اس پہ احتجاج کرے گی۔ مگر یہ بلیک میلنگ کا بات کرتے ہیں الیکشن کی، مندوخیل صاحب، اگر گلگت بلتستان کے الیکشن میں جس کا گلا شکوہ کیا ہے بلاول صاحب نے کہ آپ 45 کو سنبھالیے گا، 47 کا بندوبست کر لیں گے، اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر 45 ہونے کے باوجود بھی 47 کا بندوبست نہ ہوا تو پھر کیا آپ وفاقی حکومت کے ساتھ رہیں گے، یا پھر وہی مقافاتی عمل ہوگا کہ وسیع تر جمہوری مفاد کے لیے یا جمہوری اتحاد کے لیے؟ دیکھیں میں پھر دوسری مرتبہ یا تیسری مرتبہ یہ بات کہوں گا کہ ہم وفاقی حکومت کا حصہ نہیں ہے۔ آپ یہ کہیں کہ ہم نے شروع میں سپورٹ کیا تھا لیکن ابھی ہماری سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں یہ کہوں گا کہ بلاول صاحب نے جب یہ بات کی ہے، اور اگر وفاقی حکومت نے وہی ڈرامہ مچایا جو 2024 کے الیکشن میں فارم 47 کا، تو میں یہ کہوں گا صرف اس احتیاط سے، یا جس کو آپ ہمیں حکومت کا حصہ سمجھ رہے، میں نے کہا یہ نہیں بلکہ پورے گلگت بلتستان میں دمادم کلندر ہوگا۔ اچھا ٹھیک ہے مندوخیل صاحب، آپ بجٹ کے حوالے سے بات کر رہے تھے، یہ بڑی لاجیکل بات لگتی ہے، آرگومنٹ بھی لاجیکل ہے کہ گورنمنٹ، کوئی بھی گورنمنٹ کیوں چاہے گی کہ وہ 1-2 روز بعد الیکشن میں جا رہی ہے اس سے پہلے بجٹ دے دے، یہ تو وجہ سمجھ آتی ہے، لیکن ایک اور وجہ بھی گردش کر رہی ہے، وہ یہ ہے کہ حکومت کوئی اہم قانون سازی کرنا چاہتی ہے اور پیپلز پارٹی کو اس پہ منا رہی ہے، پیپلز پارٹی مان نہیں رہی ہے، اس لیے بھی جو بجٹ ہے اس کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آپ کے پاس سر کوئی خبر ہے اس حوالے سے؟ تو ہم نے کون سا پہلے ہاں کیا تھا کہ جو حکومت نے 5 تاریخ کا اعلان کیا ہے سینٹ اور قومی اسمبلی کا، ہم نے کون سا ہاں کیا ہے پہلے یہ بتا دو، اور یہ بھی بتا دو کہ ہمیں کیا بتایا، جیسے پہلے 27ویں ترمیم میں بلاول صاحب سے رابطہ کیا اور انہیں ٹویٹ کر کے آپ سب کو بتا دیے، اس مرتبہ تو کوئی نہیں ہے، چاہے مصطفیٰ کمال ہو، علیم خان ہو، خالد مقبول صدیقی ہو، یا اور اس ٹائپ کے لوگ ہوں گے، انہی کے ذریعے شوشہ چھوڑ رہے، انہی کے اوپر بلاول صاحب نے جواب دیے کہ پراپرلی ہمیں اس حوالے سے نہ کوئی آگاہ کیا ہے، نہ ہمارے سامنے اس طرح کوئی پوائنٹ رکھے انہوں نے۔